अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर वीसी सज्जनार ने जुमेरात के रोज वैलेंटाइन डे से कबल आवाम को इंतबाह जारी करते हुए शहरियों को मोहब्बत के नाम पर होने वाले ऑनलाइन धोखों यानी रोमांस स्कैमर्स से खबरदार किया, जिनके जरिए लोगों से रकम लूटी जा रही है। उन्होंने खबरदार किया कि डेटिंग ऐप्स और सोशल मीडिया पर जहां लोग मोहब्बत तलाश करते हैं, वहीं धोखेबाज उनके बैंक बैलेंस पर नजर रखते हैं। उन्होंने बताया है कि फौरी मोहब्बत के धार, बैरून मुल्क नौकरी की कहानियां, अचानक इमरजेंसी या खानदान से दूर रखने की कोशिश जैसे हरबे आम तौर पर फ्रॉड करने वाले इस्तेमाल करते हैं ताकि एतमाद हासिल करके बाद में रकम मांग सके। कमिश्नर ने शहरियों को हिदायत दी है कि जिस शख्स से कभी मुलाकात ना हुई हो उसे हरगिज पैसे, क्रिप्टो करेंसी, गिफ्ट कार्ड या जाती मालूमात ना भेजें। अगर शक हो तो घर वालों या दोस्तों से मशवरा करें, क्योंकि मोहब्बत इंतजार कर सकती है मगर धोखेबाज नहीं। निजामाबाद के 4 बल्दियात में वोटों की गिनती के तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। जिला इलेक्शन ऑफिसर व कलेक्टर इला त्रिपाठी ने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में काउंटिंग अमले की तरबियती क्लासों का मुआयना करते हुए हिदायत दी है कि इलेक्शन कमीशन के कवायद के मुताबिक शफाफ और मुनज़्ज़म अंदाज में काउंटिंग का अमल अंजाम दिया जाए। उन्होंने बोधन के विजय मैरी हाई स्कूल में कायम काउंटिंग मराकज और स्ट्रांग रूम्स का भी जायजा लिया। कलेक्टर ने वादे किया है कि सुबह 8 बजे उम्मीदवारों और एजेंट्स की मौजूदगी में गिनती शुरू होगी, जबकि उन्हें सुबह 7 बजे तक एंट्री पास और शनाख्ती कार्ड के साथ मरकज पहुंच जाने की हिदायत दी गई है। निजामाबाद कॉर्पोरेशन के 7 डिवीजन के लिए 7 काउंटिंग टेबल्स कायम किए गए हैं और पहले पोस्टल बैलेट्स की गिनती होगी। मोबाइल फोन ले जाने की इजाजत नहीं होगी और काउंटिंग मराकज पर सख्त पुलिस बंदोबस्त के साथ तमाम सहूलियात फराहम की गई है। जिला आदिलाबाद के बूथ मंडल के दयाल दिनोर इलाके में एक रीछ के हमले ने दहशत फैला दी। इस जंगली जानवर ने 8 अफराद पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में एक शख्स हलाक हो गया और 7 दीगर शदीद जख्मी हो गए। वाक़े के बाद महकमे जंगलात के हुकाम ने फौरी कार्रवाई करते हुए रीछ को बेहोशी का इंजेक्शन देकर पकड़ लिया। मुकामी अफराद के मुताबिक ये रीछ गुज़िश्ता चंद दिनों से मवेशियों पर भी हमला कर रहा था, जिसकी वजह से किसानों और देहातियों में शदीद बेचैनी पाई जा रही थी। जिले के अबियासाबाद के कागजनगर बल्दिया और आसिफाबाद बल्दिया के रायशुमारी से मुतालिक आज जिले एसपी नीतिका पंत IPS और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के हरिता IAS ने दोनों रायशुमारी काउंटर का जायजा लेने के बाद डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के हरिता IAS ने सहाफती बयान में कहा कि कागजनगर बल्दिया में 30 वार्ड के लिए DVK हाई स्कूल में 2 राउंड में तमाम रायशुमारी मुकम्मल कर दी जाएगी। इसके अलावा आसिफाबाद बल्दिया के 20 वार्ड के लिए सोशल वेलफेयर रेसिडेंशियल स्कूल व कॉलेज में 2 राउंड में रायशुमारी मुकम्मल कर ली जाएगी। उन्होंने कहा है कि रायशुमारी से मुतालिक तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई है। निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इंतखाबात के सिलसिले में पॉलिटेक्निक कॉलेज में स्ट्रांग रूम्स कायम करते हुए वोटों की गिनती के लिए जामे इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। पोलिंग के इख्तिताम के बाद बैलेट बॉक्सों को सख्त सिक्योरिटी में मुंतकिल करते हुए स्ट्रांग रूम्स में महफूज किया गया, जहां 24 घंटे निगरानी के लिए CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं और पुलिस के खुसूसी दस्ते तैनात किए गए हैं। दिल्ली जगतियाल म्यूनिसिपल इलेक्शन की गिनती के दौरान 450 पुलिस एहलकार किए जाएंगे तैनात। जीत विक्ट्री रैलियों पर मुकम्मल पाबंदी रहेगी। सिर्फ उन लोगों को काउंटिंग मरकज में जाने की इजाजत होगी जिनके पास इलेक्शन कमीशन के जारी करदा शनाख्त कार्ड होंगे। जिला SP अशोक कुमार IPS ने बताया है कि बल्दियाती इंतखाबात के लिए वोटों की गिनती के दौरान 450 पुलिस एहलकार तैनात किए जा रहे हैं। जिला कलेक्टर सत्य प्रसाद IAS के साथ गिनती मरकज SKNR डिग्री कॉलेज के इंतजाम का मुआयना किया गया। उन्होंने कहा कि वोटों की गिनती के दौरान किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए 3 दर्जाती सिक्योरिटी बरकरार रखी गई है। उन्होंने कहा कि किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए दफा 144 नाफिज किया गया है और इस पर सख्ती से अमल किया जाएगा। जगतियाल बल्दियाती इंतखाबात की गिनती के लिए सब तैयारियां मुकम्मल। दूसरे आम बल्दी इंतखाबात के लिए जिले की 5 म्यूनिसिपलिटियों की गिनती के अमल का मरकज SKNR डिग्री कॉलेज जगतियाल में कायम किया गया है। इस मरकज का मुआयना जिला कलेक्टर B सत्य प्रसाद और जिला SP अशोक कुमार ने किया। अहदेदारों को मशवरा दिया गया है कि वो गिनती के इंतजाम और हिफाजती इंतजाम पर खुसूसी तवज्जो दें। गिनती मरकज में नस्ब CCTV कैमरों के कामकाज का मुआयना किया गया।
ضلع کے بیاسباد کے کاغذ نگر میں CITU قائدین اور خواتین کی جانب سے بڑے پیمانے پر مرکزی BJP حکومت کی جانب سے اجرائی کیے گئے 4 کوٹ قانون کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ بھاری ریلی نکالی گئی۔ اس موقع پر CITU قائدین منجم آنند اور منجم سرینواس نے مرکزی BJP حکومت پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ لیبر قانون کے تحت مرکزی حکومت مزدوروں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے۔ انہوں نے اس کالے قانون کو فوری واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ ضلع KB آصف آباد کے سرپور ٹاؤن منڈل میں بس اسٹینڈ کے احاطے پر کاغذ نگر سے مہاراشٹر کو جانے والی R&B سڑک پر CPM اور CPI قائد 4 نے اپنے ہمراہ آنگن واڑی ٹیچرز اور مزدور خواتین کے ساتھ مل کر راستہ روکو احتجاج کیا۔ اس موقع پر احتجاجیوں نے مرکزی حکومت پر الزام لگایا اور کہا آنگن واڑی اساتذہ کے مسائل کی یکسوئی کرنے میں حکومت ناکام ثابت ہوئی۔ اسی وجہ سے مزدور اور آنگن واڑی اساتذہ کو کافی دشواریوں کا سامنا ہے۔ فوری طور پر لیبر کوڈ قوانین آنگن واڑی ٹیچرز کے مسائل کو یکسوئی کرنے کا مرکزی حکومت سے احتجاجیوں نے مطالبہ کیا، ورنہ بڑے پیمانے پر احتجاجی دھرنے پروگراموں میں شدت پانے کا حکومت کو انتباہ دیا۔ لگ بھگ 1 گھنٹے تک احتجاج کے دوران ٹریفک نظام درہم برہم ہو گیا تھا۔ کریم نگر میونسپل کارپوریشن میں 66 ڈویژنوں کے انتخابات میں پولنگ کا فیصد 62.98 درج کیا گیا۔ جیمی کنٹا میونسپلٹی میں 30 وارڈوں کے انتخابات میں پولنگ فیصد 79.81 رہا۔ حضورآباد میں 30 وارڈ کے انتخابات میں پولنگ کا تناسب 81.47 رہا اور چھپا جنی میونسپلٹی کے تحت 14 وارڈوں میں پولنگ کا فیصد 78.76 رہا۔ کسان نگر میں انتخابی ضابطوں کی خلاف ورزی، کریم نگر MLA جی کملاکر اور 2 دیگر کے خلاف الگ الگ واقعات میں کل 3 مقدمات درج۔ پولیس نے شہر کے کسان نگر میں انتخابی ضابطوں کی خلاف ورزی پر 3 الگ الگ مقدمات درج کر لیے ہیں۔ پولیس نے نقد تقسیم کرنے والے 2 افراد کو بھی سلسلے میں گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے کسان نگر میں اس اطلاع کی بنیاد پر چیکنگ کی کہ ووٹروں کو لبھانے کے لیے رقم تقسیم کی جا رہی تھی اور اس چیکنگ کے دوران 2 افراد کو ووٹروں میں الگ الگ نقدی تقسیم کرتے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا گیا۔ ضلع کے بھی آصف آباد کے سرپور ٹاؤن کے دینی مدرسہ فیض العلوم میں آج مقامی محترم مدرسہ فیض العلوم مولانا مفتی رفیق قاسمی کے زیر نگرانی بعد نماز عصر تا عشاء خصوصی سالانہ جلسہ تکمیل حفظ قرآن و دستار بندی جلسے میں مہمان مقرر مولانا عبدالمعیز شمسی قاسمی جگتیال، مسعود صاحب قاسمی منشیال کے علاوہ علماء کرام شرکت کر رہے ہیں۔ مولانا مفتی رفیق قاسمی نے تمام مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ شرکت کرتے جلسے کو کامیاب بنایا جائے۔ گمبھیراؤ پیٹ منڈل کے ناگم پیٹ میں نومنتخب گرام پنچایت سرپنچ M راجی ریڈی کے اعزاز میں تہنیتی تقریب منعقد ہوئی۔ کودونڈری گاندھی راؤ نے نشال اڑا کر مبارکبادی دی۔ اس موقع پر گاؤں کے نائب سرپنچ نوین کمار، وارڈ ارکان، مقامی سیاسی اور سماجی قائدین، سابق MPP انجی ریڈی، راجی ریڈی اور دوسرے بھی موجود تھے۔ اقلیتی اقامتی اسکول کے عہدیدار RLC عبدالبصیر وجیلنس آفیسر احمد ضیاء عبدالحمید نے بچ کنڈا اقلیتی اقامتی اسکول کا اچانک دورہ کیا اور اس دورے کا مقصد ادارے کی تعلیمی سرگرمیاں، بنیادی سہولیات، صاف صفائی کے انتظامات کا جائزہ لینا تھا۔ RLC بصیر وجیلنس آفیسر احمد ضیاء حمید نے کلاس رومز، ہاسٹل، کچن، بیت الخلاء کا بھی معائنہ کیا۔ اسکول عملے کو مؤثر صاف صفائی کے انتظامات اور طالبات کے لیے صحت مند ماحول فراہم کرنے پر اطمینان کا بھی اظہار کیا۔ عہدیداروں نے ہاسٹل مقیم طالبات سے بھی براہ راست ملاقات کی، ان کے مسائل، تعلیمی پیش رفت اور سہولیات کے بارے میں ان سے خود دریافت کیا۔ اسکول میں فراہم مڈ ڈے میل کا معائنہ کیا اور طلباء کے ہمراہ مڈ ڈے میل کا ذائقہ بھی لیا۔ انہوں نے تدریسی عملے کے ہدایت دی کہ تعلیمی معیار کو بہتر بنایا جائے۔ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ طلباء کی ہمہ جہت ترقی کے لیے سنجیدگی سے کام کرنے کی ہدایت دی۔ اس موقع پر اسکول پرنسپل سوامی، تدریسی و غیر تدریسی عملہ بھی موجود تھے۔ سب کلکٹر بودھن وکاس میتھو نے وجے میری ہائی اسکول بودھن کا دورہ کیا، جہاں 13 فروری کو منعقدہ ووٹوں کی گنتی کے عملے کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر موجود عہدیداروں سے تفصیلات بھی طلب کی اور رائے شماری کے کاموں کو منظم اور شفاف انداز میں پورا کرنے کی ہدایت دی۔ بودھن کے اٹپلی سب انسپکٹر پولیس نے اپنے پریس نوٹ میں بتایا کہ 11 فروری کی رات
ड्यूटी अंजाम देने वाले मोहन कांस्टेबल और साई कुमार को 4:30 बजे एक टिप्पर लारी मुश्तबा हालत में गुजरती पाई गई, जिसकी तलाशी लेने पर पता चला कि इस टिप्पर के जरिए गैर मुजाज तरीके पर रेत मुंतकिल की जा रही थी। कांस्टेबल की शिकायत पर लॉरी को एयरपली पुलिस की तहवील देकर ड्राइवर लॉरी वाले के खिलाफ रजिस्टर करते हुए तहकीकात शुरू कर दी गई। बोधन के मौजू मीनारपल्ली एक्स रोड पर वाक़े कम्मा संगम भवन में सरकारी काकतिया चैरिटेबल ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम वेद सरस्वती की तीसरी साल तकरीब निहायत एहतराम के साथ मुनक़्क़िद की गई। जिले के बियासीबाद के कागज नगर में डिस्ट्रिक्ट एडिशनल कलेक्टर रेवेन्यू डेविड ने अपने हमरा म्यूनिसिपल कमिश्नर तिरुपति, इलेक्शन ट्रेनर मोहम्मद आसिफ के साथ मिलकर कागज नगर बल्दिया रायशुमारी से मुताल्लिक RO, काउंटिंग सुपरवाइजर, काउंटिंग असिस्टेंट को एक रोज़ा रायशुमारी से मुताल्लिक खुसूसी तरबियत दी गई। इस मौके पर मास्टर इलेक्शन ट्रेनर मोहम्मद आसिफ ने कागज नगर बल्दिया के 30 वार्ड में रायशुमारी से मुताल्लिक तफसीली तौर पर खुसूसी तरबियत दी गई। निजामाबाद में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इंतखाबात की पोलिंग 11 फरवरी को अपने अख्ताम को पहुंची, जिसके बाद स्ट्रांग रूम्स और काउंटिंग मराकज़ पर हिफाजती इंतजामात सख्त कर दिए गए हैं। पुलिस कमिश्नर निजामाबाद P. साई चैतन्या के मुताबिक पॉलीटेक्निक कॉलेज में कायम काउंटिंग सेंटर और स्ट्रांग रूम्स का मुआयना करते हुए दायरों के दायरे के किसी भी नाखुशगवार वाक़े की रोकथाम के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। बिचकुंडा में बलदी इंतखाबात के तहत जुमला रायशुमारी वोटों की गिनती अमल में आएगी। तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस बल्दिया में 12,000 से भी ज्यादा रजिस्टर्ड वोटर्स थे, जिनमें से 10,000 से ज्यादा वोट डाले जा चुके हैं। पोलिंग के बाद तमाम वोट बॉक्स सख्त सिक्योरिटी के दरमियान महफूज मुकामात पर रख दिए गए हैं। उम्मीदवारों उनके हामियों में बेचैनी है और सबकी नजरें गिनती पर मरकूज हैं। अब देखना ही होगा कि अवाम का एतमाद किस उम्मीदवार के हक में जाता है। जिले इरफान अली रियासती अक़लियती सेल के सदर मुकर्रर। निजामाबाद जिले अक़लियती सेल के सदर मोहम्मद इरफान अली को कांग्रेस पार्टी के रियासती अक़लियती सेल का सदर मुकर्रर कर दिया गया। इस सिलसिले में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल ने बाज़ाब्ता अहकाम जारी कर दिए हैं। मोहम्मद इरफान अली तकरीबन 5 सालों से जिले अक़लियती सेल के सदर की हैसियत से काम कर रहे हैं और ये सदर प्रदेश कांग्रेस कमेटी महेश कुमार गौर के करीबी रुफ़क़ा में शुमार होते हैं। पार्टी सरगर्म में मुतहरिक किरदार अदा करते हैं। इरफान अली को रियासती माइनॉरिटी सेल के सदर मुकर्रर किए जाने पर उनके हामियों में खुशी और मसरत की लहर दौड़ गई है। इरफान अली ने भी कांग्रेस आला कमान का शुक्रिया अदा किया। हैदराबाद के इलाके काला पत्थर में चारशंबे को उस वक्त कशीदगी फैल गई जब एक रॉडी शूटर मोहम्मद असद ने अपने साथियों के साथ मुबैना तौर पर एक शख्स पर हमला किया और फातिमा अस्पताल के करीब वाक़े किराना स्टोर में तोड़फोड़ की। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये वाक़या सिद्दीक किराना स्टोर में पेश आया, जहां असद और उसके मुसल्लह साथी दुकान में घुस गए और दुकान समेत अतराफ की इमलाक को नुकसान पहुंचाया। वाक़े की वीडियो फुटेज में मुसल्लह अफराद को इलाके में खौफ व हरास फैलाते हुए गाड़ियों और दुकान को नुकसान पहुंचाते हुए देखा जा सकता है। हमले के दौरान खुरम नामी शख्स जख्मी हो गया, जिसे फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उसकी हालत मुस्तहकम बताई जा रही है। इत्तला मिलते ही काला पत्थर पुलिस मौके पर पहुंच गई और मुकदमा दर्ज कर लिया और मुलजिमान की तलाश है जारी। हैदराबाद के मसरूफ तरीन तिजारती इलाके कोकटपल्ली हाउसिंग बोर्ड पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़े साईनगर में हीरो मोटरसाइकिल के शोरूम में अचानक खौफनाक आग भड़क उठी। यानी शाहिदीन के मुताबिक आग पहले मामूली नौयत की थी, लेकिन देखते ही देखते पूरे शोरूम को अपनी लपेट में ले लिया, जिससे इलाके में अफरा तफरी और खौफ व हरास फैल गया। पुलिस की इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक ये हादसा शॉर्ट सर्किट की वजह से पेश आया। वाक़े की तरह मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीमें और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया और उसे करीबी दुकानों तक फैलने से रोक दिया। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और शोरूम में मौजूद तमाम मुलाजिमीन बर वक्त बाहर निकलने में कामयाब रहे। ताहम आग की शिद्दत के बायस शोरूम में खड़ी कई गाड़ियां, फर्नीचर, कंप्यूटर और अहम दस्तावेजात जलकर खाकिसर हो गए, जिससे लाखों रुपए मालियत के नुकसान का खदशा जाहिर किया जा रहा है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने सहाफियों के एक्रेडिटेशन कार्ड्स की मियाद खत्म होने के मामले पर रियासती हुकूमत को नोटिस जारी किया है। मौजूदा एक्रेडिटेशन कार्ड्स की मियाद 28 फरवरी साल 2026 को खत्म होने वाली है, जिसके पेश नजर अदालत ने मामले को अहमियत के साथ सुना। चीफ जस्टिस अपरेश कुमार सिंह और जस्टिस GM मोहिउद्दीन पर मुश्तमिल बेंच ने तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की जानिब से दायर दरख्वास्त की समाअत की। दरख्वास्त में एक्रेडिटेशन कार्ड्स की मुतवक्की मियाद खत्म होने पर तशवीश जाहिर की गई और तेलंगाना मीडिया एक्रेडिटेशन रूल साल 2025 के तहत जारी GOMS नंबर 252 और बाद की तरमीम को चैलेंज किया गया। समाअत के दौरान अदालत ने इस बात का नोट लिया कि मुतालिका हुक्काम ने
نے سابقہ ہدایت پر عمل درآمد نہیں کیا۔ بینچ نے پبلک پروسیکیوٹر کو ہدایت دی ہے کہ وہ 26 فروری سال 2026 تک جوابی حلف نامہ داخل کریں۔ عدالت نے دیگر فریقین کو بھی آئندہ تاریخ سماعت سے قبل اپنا جواب داخل کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے مشاہدہ کیا کہ ایکریڈیشن کارڈز کی میعاد ختم ہونے سے صحافیوں کی پیشہ ورانہ رسائی متاثر ہو سکتی ہے۔ 28 فروری کی قریب آتی ہوئی تاریخ کو مدنظر رکھتے ہوئے بینچ نے سماعت کو پیش کرتے ہوئے 26 فروری مقرر کی ہے۔ پبلک پروسیکیوٹر نے متعلقہ مقدمہ زیر فہرست ہونے کا حوالہ دیتے ہوئے 12 مارچ تک مہلت طلب کی، تاہم عدالت نے درخواست کو مسترد کرتے ہوئے معاملے کی فوری نوعیت کے پیش نظر جلد سماعت مقرر کی۔ مرکزی حکومت کی مزدور اور کسان دشمن پالیسیوں کے خلاف ٹریڈ یونین اور کسان تنظیموں کے مشترکہ فورم کے بھارت بند کا اثر تلنگانہ میں بھی دیکھا گیا، جہاں عام زندگی متاثر رہی۔ ریاست میں اس ہڑتال کے نتیجے میں سرکاری و خانگی دفاتر اور تعلیمی اداروں میں کام کاج ٹھپ رہا۔ ڈرائیوروں نے بسوں، کاروں اور آٹو رکشوں کو جگہ جگہ روک کر احتجاج کیا، جس کی وجہ سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور کئی مقامات پر لوگ پیدل اپنی منزلوں کی جانب جانے پر مجبور ہیں۔ بحرین سے حیدرآباد آنے والی گلف ایئر کی فلائٹ کو بم کی دھمکی موصول ہونے کے بعد سفر کرنے والے مسافروں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ دھمکی کا ای میل اس وقت آیا جب طیارہ فضا میں تھا، جس پر پائلٹ نے حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایئر ٹریفک کنٹرول کے تعاون سے طیارہ ایمرجنسی کے طور پر رن وے پر لینڈ کروایا۔ بعد طیارے کو رن وے سے دور آئسولیشن میں منتقل کر کے مکمل تفتیش کی گئی۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس اور بم اسکواڈ نے طیارہ اور مسافروں کے سامان کو تفصیل سے جانچ کیا، لیکن کسی بھی قسم کا دھماکہ خیز مواد نہیں پایا گیا۔ تحقیقات کے بعد یہ واضح ہوا کہ دھمکی کا ای میل فرضی تھا اور کوئی حقیقی خطرہ موجود نہیں تھا۔ اس واقعے کے باعث دیگر پروازوں میں معمولی تاخیر ہوئی اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جس پر ایئر لائن انتظامیہ نے افسوس کا اظہار کیا۔ پولیس نے واقعے کی FIR درج کر کے دھمکی دینے والے کی تلاش شروع کر دی۔ امریکی پولیس کی لاپرواہی سے ہلاک آندھرا پردیش کے کرنول کی لڑکی کے گھر والوں کو 262 کروڑ روپے کا معاوضہ دینے کا اعلان کیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ جنوری سال 2023 میں امریکہ کے سیاٹل میں کرنول کی 23 سالہ جانوی سڑک پار کر رہی تھی کہ ایک پولیس سے پیٹرولنگ کار نے انہیں ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئی۔ واقعے کے بعد پولیس افسر ڈینائل ایڈر نے مبینہ طور پر کہا تھا کہ وہ مر گئی، وہ بہت عام انسان تھی، $11,000 دے دو بس ہو جائے گا کہہ کر ہنسا تھا، جس پر شدید تنقید اور احتجاج ہوا تھا۔ اب سیاٹل میونسپل اتھارٹیز نے اعلان کیا ہے کہ پولیس کی لاپرواہی سے جانوی کی موت پر ان کے گھر والوں کو تقریباً 262 کروڑ روپے کا بھاری معاوضہ دیا جائے گا۔ یہ معاوضہ انصاف اور ذمہ داری کی نشانی کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ کے نظام آباد میونسپل کارپوریشن کے 34ویں ڈویژن کے ہری چرن مارواڑی پولنگ سینٹر میں میونسپل کارپوریشن انتخابات کے دوران BJP رکن پارلیمنٹ ڈی اروند نے پولنگ عملے اور پولیس ملازمین کے ساتھ گالی گلوچ کرتے ہوئے دھمکیاں دی۔ پولیس کے مطابق اروند اور ان کے تقریباً 7-8 حامیوں نے پولنگ بوتھ نمبر 285، 286 اور 287 میں داخل ہو کر اسٹل اور ویڈیو کیمروں کے ذریعے ڈیوٹی پر موجود عملے کو دھمکیاں دی اور انہیں خوفزدہ کیا۔ نظام آباد ون ٹاؤن پولیس کے انسپکٹر بی رگھوپتی کے مطابق اروند نے پولنگ بوتھ نمبر 287 کے باہر امیدواروں کی موجودگی اور پولنگ عملے سے متعلق معلومات پر شدید غصہ ظاہر کیا اور ان پر دھمکی امیز الفاظ استعمال کیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کسی کو باہر بھیجا گیا تو اسے سزا دی جائے گی۔ اس واقعے کے بعد ٹاؤن 1 پولیس اسٹیشن میں مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا اور قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ شہر کے مدافعات میں ہی نہیں بلکہ اب رہزن شہر میں بھی سرگرم ہو چکے ہیں۔ تازہ طور پر شہر کے مصروف ترین علاقے ایبٹس میں دن دہاڑے خاتون کے گلے سے طلائی چین چھین لیا گیا۔ چہارشنبے کی صبح 11 بجے ایبٹس علاقے میں بائک پر آئے 2 رہزنوں نے خاتون کے گلے سے چین چھین لی۔ چین کو زور سے کھینچنے کی وجہ سے خاتون زخمی ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ سریشا نامی خاتون ایک خانگی ہاسپٹل میں نرس بتائی گئی ہے۔ وہ کل صبح اسپتال سے ہاسٹل جا رہی تھی کہ یہ واردات پیش آئی۔ واقعے پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ پولیس کی جانب سے CCTV فوٹیج حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔